मना करते थे कि यूएस हमारा टोबैको एक्सेप्ट नहीं करता, लेकिन हमने वो करके दिखाया। लेकिन वो चंद लोगों तक हमने महदूद किया है। वो एफबीआर कहता है कि जिस आदमी का अपना थ्रेशिंग प्लांट हो, जिसको हम जीएलडी बोलते हैं, ग्रीन लीफ थ्रेशिंग यूनिट, वो आदमी सिर्फ एक्सपोर्ट कर सकते हैं। बाकी जो इंडिविजुअल है, अगर वो अपने तौर पर मेहनत कर लें, जिस तरह शाह ने बड़ा शौक रखते हैं एक्सपोर्ट करने के लिए, लेकिन मैं उसको कहता हूँ कि हमारा कम से कम एक्सपोर्ट जो होता है वो 2 लाख केजी का होता है, जो आर्डर आता है। 1 लाख केजी पर 39 मिलियन पाक रुपीस इन्होंने एक्साइज ड्यूटी लगाई है। अब अगर 2 लाख केजी एक आदमी एक्सपोर्ट करता है तो वो 78 मिलियन उसको गवर्नमेंट को फेडरल एक्साइज ड्यूटी पे करनी होगी। हम ये कहते हैं कि रिफंडेबल है, लेकिन आपको रिफंडेबल का 78 मिलियन एक आदमी लाएगा किधर से? मैंने फिर पेशावर हाई कोर्ट में एक रिट पिटीशन जमा कराई, जो हाई कोर्ट ने अपना डिसीजन दे दिया। वहां पर वो 750 रुपए पर केजी, तो इसका आप लगाएंगे। एक्सपोर्ट से हम कम से कम 400-500 मिलियन डॉलर, 500 डॉलर एनुअली हम कमा सकते हैं बड़े इजीली, अगर फ्री हैंड किया जाए। हमारा दूसरा हम ये चाहते हैं कि एक मैकेनिज्म बनाए, मैकेनिज्म के बगैर भी हम खुद मैंने दावत दी थी और अल्लाह का करम है, पहली मरतबा सब आए तो हमारे साथ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पीटीआई, पीपल पार्टी, अवामी नेशनल पार्टी, जमात इस्लामी और फजलमान साहब की पार्टी, यानी सब मुत्तफिक हो गए, क्योंकि एक जेन्युइन इशू है। देखो बात ये है कि विफाक से जो एफबीआर का मसला है तो ये रिलेटेड है विफाक से, तो हम ये रिक्वेस्ट एफबीआर को कर रहे हैं कि आप लोग अपने मैकेनिज्म में स्मॉल इंडस्ट्री पे अपने तरीके से ऐसा ड्यूटी लगाए कि चोरी वाला इल्जाम भी खत्म हो, ताकि वो भी प्रॉपर शेप में और प्रॉपर तरीके से अपनी ड्यूटी दें। और जो एक्सपोर्ट की बात है, आप लोग जानते हैं कि पूरी दुनिया में इसको इनकरेज किया जाता है, अनलकीली इधर डिस्करेज हो रहा है। तो हमारा इसलिए ये मुतालिबा विफाक को है, क्योंकि इसका ताल्लुक जो है ना विफाक का, एफबीआर का ताल्लुक विफाक से, तो हमारी रिक्वेस्ट इसको है। और हम नहीं चाहते हैं कि अभी सारे अवाम रोडों पे आए, हम चाहते हैं कि मुल्क में एक अमन हो, एक प्रॉपर तरीके से लोग जाएं, एक खुशहाल तरीके से मसाइल हल हो। ये हमारी बुनियादी बात। 50 रुपये सीक्रेट है और आप इस पे 134 रुपये ड्यूटी ले रहे हैं, तो आपका रॉ मटेरियल, फ्यूल कंजम्पशन, मार्केटिंग, मैनेजमेंट, टोबैको, क्या ये आप 16 रुपये में कवर कर लेंगे? अनबिलीवेबल, नो डाउट कि इसमें फिर आप चोरी करेंगे। लिहाजा ये स्टेट हम सबका है, हम इदारों का कदर करते हैं, हम इसी मुल्क से ताल्लुक रखते हैं। स्मॉल इंडस्ट्री को भी चाहिए और एफबीआर को भी चाहिए कि म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से, एम आई राइट, म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से वो बैठ के इस मसले का एक पॉजिटिव हल निकले, ताकि दोनों मुबर्रा हो, इधर टैक्सेस का रेशो भी बढ़ जाए और उनका रूलिंग भी जो है ना दोबारा उसी हाल में आ जाए। देखो ये जो मूवमेंट होता है ना ग्रीन लीफ का, सुनो ना, लेसन दी, जब ये मूवमेंट होती है, उधर टोबैको के अपनी अपनी मंडियां हैं, जिस तरह पंजाब में गंदम की है, कपास की है, ठीक है, ये एक मंडी से दूसरी मंडी पे ले जाने पे भी जो है ना बाज़ औक़ात उसकी टीम आ जाती है, तो लोग बेचारे फिर जो है ना डर जाते हैं ना कारोबार के। देखो स्टेट का जवाब कौन कर सकता है, मुझे आप लोग बताएं। स्टेट का देखो एक आप कि टोबैको एक जगह से, एक डिस्ट्रिक्ट से, एक तहसील से दूसरे तहसील जो है ना वो ग्रीन लीफ में जाता है, जिसके साथ किसी का सरोकार है ही नहीं, उस पे भी वो पूछगछ करते हैं। अच्छा, इधर एक बड़ी बुनियादी बात और है, टोबैको में वैरायटी है,
اس کا اسکرپٹ جو ہے نا جسٹ 30 سے لے کر 50 روپے تک جو جواب آپ کو دیتا ہوں. دیکھو ابھی 3-4 دن پہلے ہم نے آل پارٹی کانفرنس بلایا تھا جس میں پاکستان مسلم لیگ نون کے عہدیداروں نے اس میں اس کے جنرل سیکرٹری اور صدر حضرات تھے. ان لوگوں نے کہا کہ ابھی ہم مرکز میں امیر مقام خان سے اور کچھ منسٹر حضرات سے، اس میں وزیر خزانہ بھی ہے منسٹر، تو فائنانس منسٹر بھی ہے، تو ان کے ساتھ وہ آلریڈی 2-4 دنوں میں انشاءاللہ ان کو انگیج کر کے ان کے تھرو ہم پھر APR کے ساتھ بیٹھیں گے. بنیادی بات یہ ہے نا کہ جو رونا دھونا ہوتا ہے نا، تو یہ جو گورنمنٹ کے سٹیک ہولڈر ہوتے ہیں میں انہی کو ہم نے کرنا ہوتا ہے نا. اب یہ اللہ کا کرم ہے کہ پاکستان پیپل پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ نون نے ہمارے ساتھ یہ کمٹمنٹ کیا کہ آپ تب تک زمینداروں کو کہیں کہ ہولڈ رہیں، کوئی جو ہے نا جلسہ جلوس نہ کرے. ہم باؤنڈ ہیں اس بات تک، ہم نہیں چاہتے ہیں، ہم چاہتے بھی نہیں ہیں، ہم پرامن طریقے سے اس ملک میں آگے جانا چاہتے ہیں. اس لیے ہم نے ان کو انوالو کیا. PTI نے رسپانسبلٹی لی ہے پروونشل گورنمنٹ کی، اور پاکستان پیپل پارٹی اور نون لیگ نے رسپانسبلٹی دی کہ ہم وفاق میں انشاءاللہ آپ لوگوں کا، کیونکہ یہ ہماری ایک جائز مطالبہ ہے، اس کو ہم سالو کر کے انشاءاللہ آپ لوگوں کا مسئلہ ضروری سے 50 تک جاتا ہے. اور اس میں جو ایک لو کیٹیگری ہے جس کو ڈینڈی کہتا ہے، اب اس پہ بھی ٹیکس جو ہے نا ان لوگوں نے ان کو مس گائیڈ کیا گیا ہے، ان کو ایک پراپر طریقے سے اس کو انفارمیشن نہیں دی گئی ہے. اب دیکھو ایک چیز کی ایک کپ چائے ادھر آپ لوگوں کی باہر کنٹین میں 50 روپے کی ہے اور ادھر چائے خانہ میں 550 روپے کی ہے، تو اس پہ سیم ڈیوٹی لگ سکتی ہے؟ کیا یہ اس کی کوئی پاسبلٹی ہے، یا اس کا کون سے میکینزم سے اس طرح ہو رہا ہے؟ افسر علی صاحب یہ بتائیے گا کہ کیا یہ جو سیس صوبائی گورنمنٹ وصول کرتی ہے یہ آپ متعلقہ اضلاع کے اوپر خرچ کرتی ہے، اور یہ کاشتکاروں کے اور خریداروں کے درمیان جو کاروباری ہے ان کا درمیان کوئی معاملات کیسے ہیں؟ یہ بتائیں مجھے کہ یہ ساری جو باتیں آپ کی یہاں ہیں، آپ نے پہلے سوال کا جواب دیں. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ آپ نے FBR کے ساتھ بھی کوئی بیٹھے ہیں، کوئی انہوں نے آپ کو بلایا ہے، کوئی مشاورت وہاں ہوئی ہے آپ سے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کے شکر گزار ہیں ہم. یہ جو مسئلہ ہے یہ ٹوبیکو کا، یہ مرکز سے ریلیٹڈ ہے. APR ہو یا پاکستان ٹوبیکو بورڈ، یہ 2 ادارے ان کو ڈیل کرتے ہیں. کاشتکار کی بنیادی مسئلہ جو ہے وہ ٹوبیکو بورڈ کے ساتھ ہے، کیونکہ ٹوبیکو بورڈ جو ہے نا یہ ایگریمنٹس سائن کرتی ہے، اس کے اوپر چیک رکھتی ہے، اور پراپر یہ جو کوٹے دیتے ہیں یہ بھی اس کا کام ہے. تو جو ہمارا ایز اے فارمر، میں یہاں ہوں ایز اے فارمر یہاں پہ ہوں، تو جو فارمر کو مسائل ہے، عامر بھائی نے کہا کہ کچھ مسائل ایسے ہیں جو فارمر کو ٹوبیکو بورڈ سے ہے، APR سے بھی ہے، اور ساتھ میں جو مطلب کارخانہ دار ہے جو کوٹے لے رہے ہیں. جیسے ہے ارشاد بھائی نے بتایا کہ جی ہمارے پاس اتنا پروڈکشن ہے اور اتنا ہم لے رہے ہیں، یہ 80% جو ایکسٹرا ہے کہاں جاتا ہے. تو اسی والے سے ہمارا ہے کہ جو ٹوبیکو بورڈ ہے اس کا پراپر چیک نہیں ہے. مطلب ان نے کوٹے دیے ہیں، اس نے پوچھا نہیں ہے کہ اس نے 10,000 کوٹا دیا ہوا ہے، ادھر 2 لاکھ کا وہ لے رہے ہیں. کوٹا 10,000 kg لیا ہوا ہے اور لوگ لے رہا ہے، تو APR کا مسئلہ وہ تو الگ ہے. مگر یہ ہے کہ ہمارے پاس جو ہے بنیادی مسئلہ ٹوبیکو کے ساتھ وہ فارمر کا، انہوں نے فارمر کا جو اس کمیونٹی کو ٹوبیکو بورڈ میں شامل بالکل نہیں کیا. انہوں نے ادھر ادھر سے کچھ بندے شامل کر کے جو فارمر ہے ہی نہیں، جو فارمر کے مسائل سے آگاہی نہیں ہے. دوسری بات جو اہم ایشو جو ہمارے ساتھ ابھی ہوا ہے، انہوں نے اسی فریش فصل میں لوگوں کو ایگریمنٹ کاٹ دیے ہیں بغیر پوچھے. مطلب پہلے وہ جس طرح 24 وہ لے رہے تھے، مطلب کافی ابھی اس نے کافی کم کر دیا، گورنمنٹ نہیں پوچھ رہی اس کا. تیسری بات جو ہم ریاست کو کمزور نہیں کرنا چاہتے، کبھی بھی نہیں. ہم اگر ٹیکس نہیں دیں گے تو ہم IMF کے چینل سے کس طرح نکلیں گے. یہ جو ٹیکس ہے یہ ڈائریکٹلی یہ زمیندار پہ نہیں ہے، لیکن زمیندار اس سے سفر ہو جاتا ہے. ہم دوسری طرف ہم نے وہ میں نے تھوڑی دیر پہلے بھی بتا دیا کہ ہم یہ نہیں چاہتے کہ
स्मॉल कंपनीज को टैक्स एग्जम्प्ट किया जाए। हमने तो ये बता दिया कि जो मल्टीनेशनल है वो 500 रुपए में अपना पैकेट बेचते हैं, ये 150 रुपए में बेचते हैं। 150 रुपए के हिसाब से अगर इन पर फेडरल एक्साइज ड्यूटी इम्पोज की जाए तो ये जो मौजूदा ड्यूटी आ रही है इससे 100 गुना ज्यादा ये ड्यूटी। ये लोग ये पीटीसी भी इकट्ठा कर लेते हैं और ये भी इनको बाकायदा जो है ना वो जमींदारों को जो है ना ये ब्रीफ करते हैं कि किस तरह ये काम करना है और कौन कौन से इसमें जो है ना ये खाद डालने हैं, इस पे कौन सी दवाई स्प्रे करनी है। तो वो ऐसा नहीं होता कि इससे पानी जहरीला हो जाए या कोई माहौल में कोई आलूगी हो, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। जो है ना पीएमआई और पीटीसी जो है ना ये करीब 60%, बाकी जो है ना 40% में 25% छोटी कंपनियां लेती है, 15% ये डीलर लेते हैं। तो ये काम जो है ना ये पीटीसी और इसके साथ जो है ना वो पीएमआई उनको करना चाहिए। उनको मैं इसके साथ एक ये ऐड कर लेता हूँ कि ये जो पेस्टिसाइड्स हम यूज करते हैं ये रिकमेंडेड पेस्टिसाइड्स होते हैं, ये इस तरह जहरीले नहीं होते कि जमीन को जहरीला कर लेता है। ये हम रिकमेंडेड पेस्टिसाइड यूज करते हैं, ये सिर्फ तंबाकू के लिए हम पेस्टिसाइड यूज नहीं करते। मेरा ताल्लुक स्वाद से वहाँ हम पीचीज और ये बागात हैं सारे, उसमें भी रिकमेंडेड पेस्टिसाइड होता है। वो सारा हमारे मुल्क में वो हमारा